आज़म ने अदलिया पर हमला किया। इमरान खान ने अदालती निज़ाम पर सवाल उठाए हैं। लीगी रहनुमा एहसान इकबाल की हुकूमत पर वार। बोले बिलावल सियासत में नौमौलूद हैं, उनकी जितनी उम्र है उतना हमारा सियासी तजुर्बा है। बिलावल भुट्टो गुफ्तगू में एहतियात करें। पीपल्स पार्टी ने 9 जमातों का साथ न देकर नुकसान पहुंचाया। कल इमरान खान ने कौम के सामने रोना रोया है और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पे हमला किया है। इमरान न्याजी साहब किस किस्म का ताउन अदालत से मांग रहे हैं? मेरा ख्याल है कि इमरान न्याजी साहब को ऐसा ताउन चाहिए कि पाकिस्तान की अदलिया उनके तमाम अलिफ लैला की कहानियों पर उनके मुखालफीन को जेलों में भर दे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अभी सियासत में नौमौलूद है, अभी उन्हें लंबा सफर करना है। जितनी उनकी उम्र है उतना हम सब का सियासी तजुर्बा है, तो इसलिए वो गुफ्तगू में एहतियात करें और ऐसी बात ना करें कि जिससे मुश्किलात खुद उनकी जमात के लिए भी पैदा हों। पीपल्स पार्टी ने 9 जमातों को साथ न देके इस निज़ाम के लिए एक नई लीज ऑफ लाइफ दी है। अगर वो हमारे साथ मिल जाते, हम लॉन्ग मार्च के बाद मुस्ताफी हो जाते, तो ये बुसीदा निज़ाम 10 दिन से ज्यादा नहीं रह सकता। ये आपको बताएं कि आजाद अपोजिशन ने पीपल्स पार्टी और एएनपी को शोकॉज नोटिस जारी कर दिए। दोनों जमातों से 7 रोज में जवाब भी तलब कर लिया गया। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि पीडीएम के सदर की मंजूरी के बाद नोटिस जारी किए गए। पीडीएम में पड़ने वाली दरारें सामने आ गईं। पीपल्स पार्टी और एनपी को कटहरे में खड़ा कर दिया गया। आजाद अपोजिशन का इजलास मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर सेनेटर आजम नजीर तारड़ की जेर सदारत हुआ। मुस्लिम लीग नून, जेयूआई, पीके मैप, नेशनल पार्टी और बीएनपी मैंगल के सेनेटर्स ने शिरकत की। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में पीडीएम के जनरल सेक्रेटरी शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि पीपल्स पार्टी और एएनपी से हुकूमती जमात से वोट हासिल करने पर जवाब मांगा है। आजाद अपोजिशन सेनेटर से चेयरमैन सेनेट सादिक संजानी ने भी मुलाकात की। शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि यूसुफ रजा गिलानी को सेनेट में अपोजिशन लीडर तस्लीम करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। जो इजलास हुआ है वो पार्लियामेंट्री पार्टीज के लीडर्स का हुआ है। भाई साहब, इस फैसले पर नजरसानी हो सकती है कि अपोजिशन लीडर नहीं मानेंगे? नहीं, इसमें नजरसानी नहीं। आज शो का नोटिस भेज रहे हैं हमको जी, दूसरी जमात जी भेज रहे हैं। आज भेज रहे हैं जी। क्या मतन क्या है सर उसका? मतन क्या है सर उसका? मतन ये है कि ये आपने किया है। अच्छा, आपने हुकूमती बैंक से लोग लेकर आपने अपोजिशन लीडर की कुर्सी हासिल की है। ये पीडीएम के जो मंशूर है, जो बयानी है, उसके खिलाफ। अगर वो जवाब कोई तसल्ली बख्श देते हैं तो उसको कोई गुंजाइश है या आप लोग फैसला कर चुके हैं कि उनको निकालना है? नहीं, मेरा फैसला नहीं है, पीडीएम का फैसला होगा। मेरा काम था शो कॉज जारी करना, जो सदर साहब का हुक्म था। जब जवाब आएगा उसको पीडीएम कंसिडर कर लेगी। जारी हो चुके हैं जी, जारी हो गए। मुआवन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा है कि पीडीएम के पीपल्स पार्टी को शोकॉज नोटिस पर हंसा ही जा सकता है। उन्होंने ट्वीट किया कि रेलवे स्टेशन के इंतजार गाह में बच्चे खेल कूद में पूरी सल्तनत तश्कील देते हैं। बच्चे किसी को राजा, वजीर, जज और डाकू बनाते हैं। ट्रेन आते ही पूरी सल्तनत खत्म और सब अपने अपने डब्बों में रवाना हो जाते हैं। सेनेट में अपोजिशन को साथ लेकर चलेंगे। हुकूमत को मुश्किल हुई तो उनकी भी आवाज बनूंगा। यूसुफ रजा गिलानी का सेनेट में इज़हार ख्याल। कहा, अवाम को रिलीफ देने के लिए हम सब एक हैं। शहजाद वसीम ने कहा कि वजीर आजम कौमी एजेंडे के साथ काम कर रहे हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ इस्लाहात के लिए साथ दे। सेनेट इजलास में अपोजिशन लीडर यूसुफ रजा गिलानी ने कहा, अवामी रिलीफ के लिए सब एक हैं। कभी मुश्किल आई तो हम हुकूमत की जानिब से भी बोलेंगे। कायदे अमान वसीम शहजाद ने पीडीएम को माजी करार देते हुए हिज़्ब इख्तिलाफ को इस्लाहात के लिए मुज़ाकरात की दावत दी। मैं तवक्का रखता हूं कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें एक कदम बढ़ाएंगी। हम उनको वेलकम करते हैं, हम उनको दावत देते हैं कि आइए अब रिफॉर्म्स की तरफ सफर शुरू करें। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर सेनेटर आजम नजीर तारड़ ने सेनेट इंतखाबात में खुफिया कैमरों की तहकीकात का मुतालबा किया। अपोजिशन लीडर बनाने पर 5 तोहफे दिए। जो वोट की सिक्रेसी और हुर्मत के साथ जो तमाशा यहाँ पे लगा, और जिस तरह उस दिन भी हमने ये कहा कि इसके ऊपर एक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि कैमरास किसने इंस्टॉल किए। वो काम जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से नहीं हो सका,
جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نہیں کر سکا وہ 2-4 ٹیکنیشینز کی مدد سے کر لیا گیا۔ تحفہ کہنے پر حکومتی اراکین نے احتجاج کیا۔ دلاور خان گروپ کے اراکین ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ اس کا ماحول خراب نہ کریں جناب تشریف رکھیں سینیٹر دلاور خان صاحب۔ چیئرمین سینٹ نے کیمروں کے معاملے کی تحقیقات کروانے کی یقین دہانی کروائی۔ ویلکم بیک اگین۔ ابھی آپ کو اہم خبر دیں گے۔ الیکشن کمیشن سے فردوس عاشق آوان کو ریلیف مل گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے این75 ڈسکا میں فردوس عاشق آوان کے خلاف ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا کیس خارج کر دیا۔ اسی پر مزید تفصیلات حاصل کریں گے۔ یاسر نذر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یاسر، مزید کیا تفصیلات بتائیے گا؟ جی بالکل، الیکشن کمیشن کی طرف سے فردوس عاشق آوان کو ریلیف ملا ہے، جس میں الیکشن کمیشن نے این75 ڈسکا میں فردوس عاشق آوان کے خلاف جو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا کیس تھا وہ اب خارج کر دیا گیا ہے۔ ممبر پنجاب الطاف قریشی جو تھے انہوں نے کہا کہ کیا فردوس عاشق آوان حلقہ میں گئی تھی، جس پہ وکیل پی ٹی آئی نے کہا کہ فردوس عاشق آوان نے حلقہ کے باہر پریس کانفرنس کی تھی، اور جس پر سینئر وکیل نے موجود نہیں۔ کمیشن مزید وقت دے یہ وکیل کی طرف سے استدعا کی گئی، جس کے بعد اب یہ ضابطہ اخلاق کی جو خلاف ورزی کا کیس تھا فردوس عاشق آوان کا، اب اس کو خارج کر دیا گیا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ یاسر نذر۔ خبر دیں آپ کو کہ لاہور کے علاقے نوا کوٹ میں دیور کی فائرنگ سے خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ملزم کی والدہ اور 2 بہنیں بھی زخمی ہو گئی۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات حاصل کریں گے اپنے نمائندے عتیق ملک سے۔ عتیق، بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، لاہور کے علاقے نوا کوٹ کی حدود میں جہاں میں ایک فائرنگ کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، جس میں ایک ملزم نے فائرنگ کر کے 2 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا، جبکہ 3 افراد جہاں میں اس میں شدید زخمی ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق ملزم بلال کو جو ہے وہ گھر والوں نے پبجی گیم کھیلنے سے منع کیا تھا، جس کے سبب اس نے تیش میں آ کر گھر والوں پر ہی فائرنگ کھول دی، جس کے نتیجے میں اس کا بھائی، اس کی والدہ اور اس کی بہن جو ہے وہ شدید زخمی ہو گئی ہیں، جبکہ بھابھی جو ہے وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے علاقہ کے مطابق ملزم بلال جو ہے وہ باہر آ کر بھی فائرنگ کی، جس کے سبب جو ہے وہ ان کا محلے کا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عتیق ملک۔ سندھ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن نے عدالتی احکامات ہوا میں اڑا دیے ہیں۔ ٹیکنیکل بورڈ میں افسران کے پاس کئی عہدوں کا اضافی چارج ہونے کے باعث انتظامی امور متاثر ہونے لگے ہیں۔ اسی پر مزید بات کریں گے۔ نمائندہ آج نیوز کامران شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کامران، بتائیے گا۔ بالکل علی عابد، عدالتی واضح احکامات موجود ہیں کہ او پی ایس اور ڈیپوٹیشن والے افسران کو واپس اپنے محکموں میں بھیجا جائے۔ اس کے باوجود سندھ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن میں ان عدالتی احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ جو سیکرٹری ہیں قاضی عارف، ان کے پاس 2 عہدوں کا چارج ہے اور ڈائریکٹر ریسرچ بھی ہیں، اور ایڈیشنل چارج سیکرٹری کا بھی ہے۔ اسی طرح کنٹرولر آف ایگزامینیشن اور باب علی فہیم جو کہ ڈپٹی کنٹرولر ہیں، ان کے پاس ناظم امتحانات کا اضافی چارج بھی ہے۔ اس تمام صورتحال کے باعث جو ٹیکنیکل بورڈ کے انتظامی امور ہیں وہ شدید متاثر ہو رہے ہیں، جبکہ سیکرٹری سروسز نے بھی اس حوالے سے نام مانگے ہیں ملازمین کے جو کہ ڈوئل چارج رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود عدالتی احکامات کی خلاف ورزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ بہت شکریہ کامران آپ کا۔ خبر دیں آپ کو کہ ڈھابے جی پمپنگ اسٹیشن پر بجلی کے بریک ڈاؤن کے باعث کراچی کو پانی فراہم کرنے والی پائپ لائن پھٹ گئی ہے۔ پائپ لائن کا مرمتی کام شروع نہ ہو سکا ہے۔ تفصیلات حاصل کریں گے۔ امر لال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ امر لال، بتائیے گا کیا کہا جا رہا ہے، کب تک مرمتی کام شروع کیا جائے گا؟ جی بالکل، ڈھابے جی پمپنگ اسٹیشن پر بجلی کا بریک ڈاؤن، کراچی کو پانی فراہم کرنے والی پائپ 72 قطر انچ کی پائپ نمبر 5 دھماکے سے پھٹ چکی ہے۔ کراچی کو 2 کروڑ 80 لاکھ گیلن پانی کی فراہمی معطل ہو چکی ہے۔ پائپ لائن بیک پریشر کے باعث پھٹی ہے، جس کے بعد پائپ لائن سے پھٹنے سے گلشن حدید، طریق حیدرآباد، ملیر، شاہ لطیف ٹاؤن سمیت کورنگی اور دیگر علاقوں کو پانی اس وقت مکمل طور پر معطل ہے، جس کے بعد ابھی تک۔ بہت شکریہ امر لال۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ معروف قوال غلام فرید صابری کو بداحوں سے بچھڑے 27 برس بیت گئے۔ انہوں نے اپنے بھائی مقبول صابری کے 7 بے شمار قوالیاں پڑھی ہیں، جنہیں شہرت دبام حاصل ہوئی۔ محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو محمد، کچھ نواسوں